रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम नूर अहमद चौधरी नुमान केयर सेंटर की जानिब से आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैं आप फिर दोबारा सांप का तिला बनाने जा रहा हूँ। आपको बताने का मकसद ये होता है कि जो हम तिला बनाते हैं वो आपके सामने उसकी वीडियो मुकम्मल तौर पर बनाते हैं। आज जो मैं काला सांप लेके आया हूँ, ये पहले से ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा ताकत वाला सांप है और इसकी कंडीशन ये बेहतर है कि इसमें इंतहा दर्जे ज़्यादा ताकत है। उसकी वजह ये है कि जितने भी हम सांप इस्तेमाल करते हैं सिर्फ़ और सिर्फ हम सिर्फ काला सांप ही मंगवाते हैं और दूसरा कोई सांप नहीं हम लेके आते हैं। उसकी वजह है कि काले सांप में दूसरे सांप की निस्बत ताकत कुछ ज़्यादा होती है। अक्सर लोगों को इस बारे में इल्म नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ जो मकसद होता है कि मेडिसिन बनाने का, तिला बनाने का, वो ये होता है कि वो सांप हो जो कि आपकी तमाम तर परेशानियों को ख़त्म करने के लिए मुआवन साबित हो। तो इस हालत में ये जो काला सांप है ये इंतहा दर्जे मुफीद है। अब हम आपके सामने इसको पहले इसकी कटाई करेंगे और ये बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि YouTube के असूल के मुताबिक हम इसकी मुकम्मल कटाई करके आपको दिखा नहीं सकते, ये हमारी मजबूरियाँ हैं। तो बहरहाल यानी कि सिर्फ आपको ये दिखाया जाएगा इसकी चर्बी को तहलील कर। तो दिखाने का मकसद ये होता है कि इसमें से जो चर्बी आपको हम दिखाएंगे, बनाएंगे, वो सिर्फ़ और सिर्फ तिला के मुतल्लिक़ होती है। आप ये देख रहे हैं इसकी लंबाई, इसकी मोटाई, ये एक मुकम्मल जवान सांप है और इसने मुकम्मल तौर पर बंदे के नफ्स के पट्ठों को तक़वियत देने के लिए इंतहा दर्जे मुफीद है। और अब आपके सामने यानी कि सिर्फ कटाई होती हुई ज़िबा हम कह नहीं सकते, ज़िबा। तो ये आप देख रहे हैं अब सांप को मुकम्मल कटाई हो चुकी है। अब इसके पेट चाक किया जाएगा। पेट चाक करने के बाद इसकी चर्बी को अलग किया जाएगा, जो बाकी बॉडी है उसको हम ज़ाया कर देते हैं। सिर्फ़ और सिर्फ इसकी चर्बी ही को हम काबिल इस्तेमाल करते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि इसके तिला बनाने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं और इसमें कुश्ता शिंगरफ भी बनाया जाता है मुख्तलिफ़ कुश्ताजात बनाने के लिए। और ख़ास तौर पर गैर गुज़र बंदों को सांप के अंदर जो शिंगरफ का कुश्ता तैयार किया जाता है वो भी अपनी अलग हैसियत रखता है। मगर फ़िलहाल जो हमारा यहाँ मकसद है तिला बनाने के लिए हम आपके सामने इसकी चर्बी को अलग करेंगे। ये एक सांप नहीं, 3-4 सांप हम लेके आए हैं। 3-4 सांप की ही चर्बी अलग निकाल कर तहलील करके बनाकर पैक कर की जाएगी, ताकि आपको आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नफ्स को जो भी साइज़ है, जो मुश्तनी कर बैठे हैं, अगलामबाजी कर बैठे हैं, मेंसेस की हालत में सोबत कर बैठे हैं, परेशानी के आलम में सोचते हैं कि अब क्या किया जाए। क्योंकि मैंने अक्सर लोगों को देखा है जो बहुत परेशान हैं। कौन है ये आप देख रहे हैं, आपके सामने इसकी चर्बी को अलग किया जा रहा है ताकि इसको मुकम्मल तौर पर तहलील किया जा सके। क्योंकि इस सांप में ये भी हमें खासियत यानी कि खुश नसीबी है कि इसकी चर्बी भी बहुत ज़्यादा मिकदार में हमें मिली है। कुछ सांप ऐसे होते हैं जिनमें बहुत ही कम चर्बी होती है। इसकी आप चर्बी देख रहे हैं आम सांप की निस्बत ज़्यादा है और उतना ही हमें बेनिफिट मिलेगा। ये आप देख रहे हैं चर्बी, इसको थोड़ी सफाई का अमल करने के बाद इसको हम तहलील करेंगे और कोशिश हमारी ये है कि मुकम्मल जितने भी सांप हैं सब की चर्बी को अलग करके इकट्ठा करके फिर तहलील किया जा सके, ताकि हमें एक ही टाइम पर एक ही काम हमें आसानी के साथ हम मुकम्मल कर सकें। तो जितने भी हमारे पास सांप के तिला बनाए जाते हैं उनका मकसद ये होता है कि सबसे पहले लोगों के इस बारे में आगाही हो सके। कुछ लोग कहते हैं कि हमने सांप का तिला लेना क्यों भाई, हमारी टाइमिंग नहीं है। मेरे भाई तिला जितने भी हैं वो टाइमिंग को नहीं बढ़ाएंगे। तिला का जो फेल है वो सिर्फ ये है कि नफ्स को लंबा मोटा करने के लिए और नफ्स में सख्ती लाने के लिए, और जितनी भी रगें हैं उन्हें ब्लॉकेज हो चुकी है, मुश्तनी करने की वजह से ब्लॉकेज हो चुकी है, उन सब को मुकम्मल तौर पर वाश करके नफ्स को मुकम्मल तौर पर फिटनेस लाता है। ये नफ्स तिला का फेल है। कुछ लोग कहते हैं कि टाइमिंग के लिए, मेरे भाई टाइमिंग के लिए खाने वाली मेडिसिन मैं अक्सर औकात कह चुका हूँ, अकेले तिला पर इक्तफा ना किया करें, मुकम्मल कोर्स मंगवाएं ताकि आपकी टाइमिंग भी बेहतर हो जाए, नफ्स में सख्ती भी मुकम्मल आ जाए और उसकी लंबाई मोटाई भी आ जाए। अब हम दूसरे सांप को मुकम्मल, अब आप देखें ये सांप की चर्बी की सफाई का काम मुकम्मल किया जा रहा है ताकि एक उज़्व को हम मुकम्मल तवज्जो के साथ मुकम्मल सफाई के मराहल से गुजारते हैं ताकि आप तक जो मेडिसिन पहुँचे मुकम्मल साफ़ शफाफ मेडिसिन पहुँचे।
تاکہ آپ کو ان تمام پریشانیوں کا ازالہ کیا جا سکے۔ یعنی کہ جو سانپ کا نقصہ ہم سے مانگتا ہے ہم اس کو اسی معیار کے مطابق، اکثر لوگ ایسے کام کرتے ہیں کہ جو دکھاتے ہیں کچھ اور دیتے ہیں کچھ، تو ہمارے پاس جو آپ کو سامنے اطلاع ہے وہی آپ کو بنا کے دیا جائے گا۔ اس میں نہ تو کوئی ملاوٹ کی جائے گی، نہ اس میں کوئی کمی بیشی کی جائے گی، کیونکہ اگر آپ کے سانپ کے اطلاع کے متعلق ڈیمانڈ ہے تو وہی آپ کو ملے گا۔ اس لیے اس بارے میں آپ پریشان نہ ہوں، جو اطلاع آپ کو سامنے ہم دکھا رہے ہیں یہی بنا کے تیار کر کے دیا جائے گا۔ اس اطلاع میں ہی وہ خوبیاں ہیں، جو بندے کہتے ہیں کہ ہم نے فلاں جگہ سے اطلاع لیا، فلاں جگہ اطلاع لیا، فائدہ نہیں ہوا، تو آپ سانپ والا اطلاع دیں، تو یہی آپ کے سامنے جو ہم بنا رہے ہیں یہی آپ کی تمام تر پریشانیوں کے ازالہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ یہ سانپ آپ دیکھ رہے ہیں بقیہ سانپ ہے، اب مکمل سانپ آپ کے سامنے ہم لے آئے ہیں تاکہ ایک ہی دفعہ آپ کو مکمل کر کے اب ان کو بھی کٹائی کر کے مکمل چربی الگ کر کے تحلیل کر کے اطلاع بنا دیا جائے گا۔ کیونکہ ویڈیو مکمل اسی لیے کر رہا ہوں کہ بقایا جتنی بھی یوٹیوب کے اصول کے مطابق دوبارہ سانپ کی کٹائی کرتے ہوئے آپ کو ہم دکھا نہیں سکتے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی فیملی میں یا دوست، یہ اطلاع آپ کے سامنے اس طریقے کی باؤ لگانا آپ 1 2 3، اگر زیادہ ضرورت ہو 4، اس طریقے کے مطابق آپ نے اطلاع استعمال کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو یہ اطلاع مکمل تیار ہو بھی رہا ہے اور دکھا بھی دوں۔ 1 2 3، نیچے لائن پہ نہیں لگانا، کیپ کے اوپر نہیں لگانا، جتنا ہو سکے اتنی آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ یہ ایک دفعہ اس طرح لگا کے 5 منٹ تک اس کو مالش کرنی ہے آپ نے۔ جب یہ مکمل طور پر تیل جذب ہو جائے گا پھر آپ یہ قابل استعمال ہے۔ یہ آپ کا مکمل اطلاع تیار ہو چکا ہے۔ یہ تقریباً آدھے سے پونے گھنٹے کا ٹائم لگے گا، آدھے سے پونے گھنٹے کا، پھر جا کے یہ چربی مکمل تحلیل ہو جائے گی، پھر تیل مکمل بن جائے گا۔ تو یہی ہے آپ کے سامنے جو سانپ کا اطلاع ہم بنا کر تیار کر کے دکھاتے ہیں۔ جو لوگ کہتے ہیں نا اصل سانپ کا اطلاع، اس سے بہتر کوئی بھی نہیں، نہ تو آپ کو بنا کے دکھا سکتا ہے نہ ہی کوئی آپ کو دے گا۔ اس کی وجہ یہ کہ اتنے مہنگے سانپ آتے ہیں جس کا ہمیں علم ہے یہ کہاں سے لے کے آتے ہیں، کہاں سے ہم منگواتے ہیں۔ سانپ کا اطلاع کرنا سب سے مشکل ترین مراحل میں سے ایک مرحلہ ہے، اسی لیے یہ سانپ کا اطلاع بہترین کوالٹی اور بہترین مزاج کے مطابق آپ کے مکمل طور پر آپ نفس کی رگوں کو کھولنے کے لیے، نفس کو فٹنس لانے کے لیے، ٹیٹ اور لمبائی موٹائی لانے کے لیے انتہا درجہ مفید ہے۔ اگر آپ کی فیملی میں یا دوست احباب میں دیگر امراض میں کوئی بھی شخص مبتلا ہے تو نیم پلیٹ کے اوپر نمبر درج کیے گئے ہیں، ان پر رابطہ کر کے آپ گھر بیٹھے میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ آپ پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں، دنیا کے کسی بھی علاقے میں بیٹھے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میری میڈیسن پوری دنیا میں سپلائی کی جا رہی ہے۔ تو اگر آپ میرے پاس میڈیسن لینے کے لیے آنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم آئیں۔ آپ کا اپنا دواخانہ، آنے سے پہلے فون لازمی کریے گا۔ ایڈریس میرا نوٹ فرما لیں، تحصیل دیپال پر، ضلع اوکاڑا، اس طرف دربار سائیں عبدالرزاق، ادھر سندھ بینک کے دونوں کے درمیان دواخانہ واقع ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔ یہ